बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है ज़िशान नासिर। आप देख रहे हैं नेक्स्ट ग्लोबल। कहते हैं कि अगर आपने किसी भी जगह से गंद साफ करना हो, गंदगी को साफ करना हो, तो उसके लिए ज़रूरी ये अमर है कि आप पहले ये एक्सेप्ट करें कि हाँ, वहाँ पर गंदगी मौजूद है। इसी तरह अगर आपने कहीं से कैंसर का सफाया करना हो, तो सबसे पहले आपको ये तयन करना पड़ता है, डायग्नोज करना पड़ता है कि कैंसर उस जगह पर मौजूद है, तभी आप उसका इलाज कर सकते हैं। कहते हैं कि कमज़ोर से कमज़ोर जमहूरियत ताकतवर से ताकतवर या मजबूत आमरीत से बेहतर होती है। और कहीं ना कहीं ये बात ठीक इसलिए भी है क्योंकि जमहूरियत में ताकत जमहूर के पास होती है, यानी कि अवाम के पास होती है। लेकिन कहीं ना कहीं सब सिस्टम में खराबियां होती हैं। तो आज हम इस हवाले से जायज़ा लेंगे कि किस तरह से पाकिस्तान की जमहूरियत है, या जो पाकिस्तान में जमहूरियत की शक्ल है, वो किस तरह से एक मनफी किरदार भी अदा करती है पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर। तो सबसे पहले तो जो इशू है वो सियासी अदम इस्तेकाम का है, यानी कि आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लीजिए, कोई भी जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, किसी भी एक वज़ीर आज़म ने अभी तक अपनी मुद्दत पूरी नहीं की है। जो आइनी मुद्दत आईने पाकिस्तान उनको 5 साल तक के लिए देता है, किसी भी वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान किसी ने भी ये मुद्दत पूरी नहीं की है। अब इसके पीछे बहुत सारे अवामिल शामिल हो सकते हैं। कई बार वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ है, कई बार जो है अवाम की राय तब्दील हुई है, कई बार अदालतों से जो वज़राए आज़म हैं उनको सज़ा मिली है, और कई बार मार्शल लॉ भी इस मुल्क में लगाया जा चुका है। इसी तरह कहा ही जाता है कि जो सियासी जमातें होती हैं उनकी ये एक रविश होनी चाहिए, उनका ये तरीक़ाकार होना चाहिए कि कुछ भी हो जाए, उनको जमहूरियत का जो पहिया है उसको आगे लेके चलना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ अगर हम देखें तो मामलात कुछ डिफरेंट हैं, कुछ सेपरेट हैं। अगर आप एक पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इलेक्शन जीत रही हो और दूसरी हार रही हो, तो जो हारने वाली है वो कभी भी ये नहीं कहती है कि हाँ जी ठीक है, चले हम अपनी हार तस्लीम करते हैं, ये जो जमहूर का फ़ैसला है, जिस जमहूरियत के नाम पर नारे लगाए जाते हैं, उसी जमहूर का, उसी अवाम का फ़ैसला हम सर तस्लीम ख़म करते हैं और हम मानते हैं कि ठीक है, हमें मैंडेट इस बार नहीं मिला है। लेकिन कभी भी ऐसा नहीं हुआ है, कम से कम मैंने अपनी ज़िंदगी में ये नहीं देखा है कि हारने वाली जो टीम है, हारने वाली जो पॉलिटिकल पार्टी है, वो जीतने वाली को मुबारकबाद दे और कहे कि ठीक है, इस बार हमें मैंडेट नहीं मिला है, आपको अवाम ने मैंडेट दिया है, आप काम करें, हम प्रॉपर ऑपोजिशन करेंगे जमहूरियत में रहते हुए, और हो सकता है नेक्स्ट टाइम जो मैंडेट है वो हमारे पास हो। तो एक तो ये सियासी अदम इस्तेकाम, दूसरा जो पॉलिटिकल क़यादत है उसकी इक़्तिदार में रहने की जो ख़्वाहिश, बल्कि हवस अगर कहें तो गलत नहीं होगा, ये कहीं न कहीं मनफ़ी किरदार जो है वो जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान में जो शक्ल मौजूद है जमहूरियत की, उसके लिए काफ़ी मनफ़ी किरदार है। फिर मूविंग फ़ॉरवर्ड अगर हम अक़रबा परवरी की बात करते हैं, अमूमी तौर पर जमहूरियत में तो ये होता है, पॉलिटिकल पार्टीज़ में ये होता है कि पॉलिटिकल लीडर्स विद इन द पार्टीज़ चुने जाते हैं, सीनियरिटी की बेस के ऊपर, आइडियोलॉजी की बेस के ऊपर, या फिर नज़रियाती जो कॉम्पिटेंस होता है उसके ऊपर। लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि बाप जाएगा तो बेटा आएगा, बेटा जाएगा तो उसका बेटा जाएगा तो उसका बेटा। अच्छा, यहाँ पर ये जो पॉइंट है, जब हम इसके ऊपर बात करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं न कहीं इसमें जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनकी गलती से ज़्यादा जमहूरियत में रहने वाले जो जमहूर है, जिसके पास ताकत है, यानी कि अवाम, उनकी गलती है। आप अगर थोड़ा-सा इस चीज़ पे रिस्ट्रेन करें, अपना रिलक्टेंसी शो इसके ऊपर करें कि जी ठीक है, अगर एक पॉलिटिकल लीडर बहुत अच्छा है तो लाज़मी नहीं है कि उसका बेटा भी उतना ही पॉलिटिकल लीडर अच्छा होगा। जैसे हर एक डॉक्टर का बेटा जो है वो डॉक्टर नहीं हो सकता, वकील का बेटा वकील नहीं हो सकता। इसी तरह किसी भी पॉलिटिकल लीडर का बेटा लाज़मी नहीं है कि वो उसी पाए का सियासतदान भी हो। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि गंगा उल्टी बहती है, तो जो हमारे सियासी वर्कर्स हैं, चाहे वो ओहदेदारान हों, रहनुमा हों, या फिर ग्रास रूट लेवल के, ग्राउंड लेवल के पॉलिटिकल वर्कर्स हों, उनकी यही रविश रही है कि जब बाप जाता है, बेटा आता है, तो फिर उसके नाम के नारे लगाए जाते हैं। तो ये तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट जो कि मुझे ऐसा लगता है कि हमारी जो जमहूरियत है पाकिस्तान में कायम दायम, वो हमारे निज़ाम के लिए जो बुरी शक्ल इख्तियार किए हुए है, उसकी सबसे बड़ी एक वजह ये है। उसके बाद जो पाकिस्तान से बाहर रहने वाली ताकतें, जो डिफरेंट ममालिक हैं, उनकी जो इंटरवेंशन है, वो एक बहुत बड़ा खदशा है, वो एक बहुत बड़ा नासूर है पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए। क्योंकि जमहूरियत में रहते हुए जब आप जमहूर के फ़ैसले करते हैं, जो वज़ीर-ए-आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान होगा, वो जमहूर के लिए फ़ैसला करेगा, वो पब्लिक के लिए फ़ैसला करेगा। लेकिन चूँकि इकोनॉमिकल स्ट्रक्चर हमारा इतना डिस्टर्ब है, डिस्टॉर्ट है, कि उसमें रहते हुए ये मुमकिन नहीं है कि आप बाहर की पॉलिटिकल इंटरवेंशन लिए बिना फ़ैसले करें। क्योंकि अगर हम अमेरिका की ही बात कर लेते हैं, अगर आप अमेरिका के हवाले से बहुत सारी शराइत नहीं मानेंगे,
تو پھر IMF ہے جو کہ آپ کے لیے اقساط کی فراہمی روک دیتا ہے، قسطوں کی فراہمی روک دیتا ہے. چونکہ ہم اکنامیکل سٹرکچر ہمارا اتنا خراب ہے کہ ہم ان کی بات کو مجبوراً مانتے ہیں، تبھی معاملات ہمارے آگے چل سکتے ہیں. موونگ فارورڈ، ہم نے لاسٹ ٹائم بھی پولرائزیشن کے اوپر بات کی تھی، فرقہ واریت کے اوپر بات کی تھی، لسانیت کے اوپر بات کی تھی، قومیت کے اوپر بات کی تھی. تو ایک سب سے بڑی اور وجہ جو کہ پاکستان میں بہترین جمہوریت یا جمہوریت کی وہ شکل جو کہ ہمیں دنیا بھر میں دیکھنے کو ملتی ہے، میں نے پاکستان سے باہر بھی ٹریول کیا ہے، ان تمام تر ممالک میں نے یہ آبزرو کیا ہے جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہیں. ایون اگر آپ پڑوسی ملک ہندوستان کی بھی بات کریں جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ دنیا بھر کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے، وہاں پر بھی فرقہ واریت جیسی لعنت ان کی ڈیموکریسی کو ٹھیس پہنچا رہی ہے، تکلیف پہنچا رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ آئے دن وہاں پر آپ کو ہندو مسلم فساد ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، کبھی شیو سینا، کبھی بال ٹھاکرے جیسی تنظیمیں جو ہیں وہاں پر سر اٹھاتی ہوئے ہمیں نظر آتی ہیں. اسی طرح وطن عزیز میں بھی عمومی طور پر ہم ووٹ دے دیتے ہیں. جس دن الیکشن ہوتا ہے، جس دن ہمیں اپنا حق رائے دہی استعمال کرنا ہوتا ہے، اس دن ہم ووٹ دے دیتے ہیں کہ یار یہ ہماری برادری کا ہے، ہم پٹھان ہیں تو یہ بھی پٹھان ہے، یا ہم ارائی ہیں تو یہ بھی ارائی ہیں، یا یہ ہمارے علاقے کا ہے، یا یہ ہماری پسندیدہ شخصیت ہے. تو کہیں نہ کہیں پر جمہوریت کا جو حسن ہے، جو جمہوریت کی روح ہے، وہ اس میں فوت ہو جاتی ہے. کیونکہ جمہوریت کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہر انسان کا ایک اپنا پولیٹیکل نظریہ ہوگا جس کو وہ سمجھتے ہوئے ووٹ دے گا. لیکن ہمارے ہاں کیا ہے، ہمارے تو اپنے گھروں میں ایز این ڈکٹیٹرشپ شامل ہے. بیکاز والد صاحب کہتے ہیں کہ جی میں اس پولیٹیکل پارٹی کو ووٹ دیتا ہوں تو سارے بچوں نے اس کو دینا ہے، اگر نہیں دیے جائیں گے تو ناراضگی ہو جاتی ہے. تو جو جمہوریت ہے اس کی تو بہترین شکل یہ ہے کہ اگر ایک گھر میں 5 لوگ رہ رہے ہیں اور 5 کے 5 اگر مختلف پولیٹیکل پارٹیز کو ووٹ دے رہے ہیں تو اسی کا نام جمہوریت ہے. سو اس امید کے ساتھ، اس دعا کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ کہ نیکسٹ ٹائم جب بھی آپ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے یا جو جمہوریت کے حق میں فیصلہ کرنے کا سوچیں گے، تو کہیں نہ کہیں پر آپ یہ ضرور سوچیں گے کہ جس جمہوریت کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں کیا وہ سچ میں جمہوریت ہے، کیا وہ کوئی سیلف اوبٹینڈ ڈکٹیٹرشپ تو نہیں ہے. سیلف اوبٹینڈ ڈکٹیٹرشپ سے مراد یہ ہے کہ کہیں آپ ووٹ اس لیے اگلے کو نہ دے رہے ہوں کہ وہ آپ کی کاسٹ سے تعلق رکھتا ہے، آپ کی زبان بولتا ہے، یا آپ جس شخص کو پسند کرتے ہیں وہ اس کا پسندیدہ شخص ہے، بجائے اس کے کہ آپ کو ووٹ اس کو دینا چاہیے جو کہ آپ کے علاقے میں رہے، جو آپ کے علاقے کا کام کروائے، جو آپ کے علاقے کو جانتا ہو، ہمدرد ہو آپ کے علاقے کا، جس کی آپ سے ون وے اور دی ادر ملاقات بھی ہوتی رہے. مجھے یہاں پر یاد آ رہا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو مسلمانوں کا امیر ہوگا، یعنی کہ ظاہر ہے اس ٹائم پہ چونکہ دورہ خلافت تھا تو ایک ہی امیر ہیں اور پھر نیچے ایک خلافت جو ہے وہ سسٹین کرتی تھی. لیکن اب جو نظام ہے، اگر ہم اس نظام کی بھی بات کرتے ہیں تو آپ کے علاقے کا جو MNA ہے وہ آپ کا امیر ہو سکتا ہے. تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو مسلمانوں کا امیر ہوگا وہ دروازے پر دربان نہیں بٹھائے گا، یعنی کہ چوکی دار نہیں بٹھائے گا، چھنا ہوا آٹا نہیں کھائے گا، اور مہنگی پوشاک نہیں پہنے گا. یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اور ان تینوں فرمان کے پیچھے وجہ ہے. سب سے پہلی وجہ ہے کہ دربان نہیں بٹھائے گا تاکہ اگر کوئی بھی ضرورت مند اس تک پہنچتا ہے، اس تک جاتا ہے تو اس کے درمیان کوئی ہرڈل نہ ہو. لیکن یہاں پہ جیسا میں نے پہلے بھی کہا کہ گنگا الٹی بہتی ہے، یہاں پہ آپ اگر ان کے پاس جائیں تو 10 تو PR ڈائریکٹرز آ جاتے ہیں بیچ میں، پھر اور سیکٹریز آ جاتے ہیں، the list goes on. So next time whenever you will be moving forward or all set to give your vote, always remember یہ اس سے فرق نہیں پڑتا ہے کہ جس کو آپ ووٹ دے رہے ہیں وہ آپ کی نسل کا ہے، آپ کی زبان بولتا ہے، آپ کی کاسٹ کا ہے، آپ کے علاقے کا ہے یا نہیں ہے. اس سے فرق پڑتا ہے کہ کیا جس جمہوریت کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ اس کو ووٹ کر رہے ہیں وہ اس جمہوریت کا پاس بھی رکھتا ہے، اس کا مطلب بھی جانتا ہے یا نہیں. اگر ہم انڈیویجول بیسس کے اوپر یہ فیصلہ لینا شروع کر دیں تو یقین جانیے معاملات جو ہے وہ بہت بہتر ہو جائیں گے. اور نہ صرف یہ کہ ہم اپنے علاقے کی حد تک، اپنی سراؤنڈنگ کی حد تک جو ہے معاملات کو بہتر کریں گے، ایٹ لیسٹ ہمارے اپنے شہر، اپنے علاقے، اپنی کانسٹیٹیونسی میں جو ہے جمہوریت قائم ہو جائے گی، بلکہ ایک ایک کر کے، کہتے ہیں نا قطرے قطرے سے سمندر بنتا ہے، دریا بنتا ہے، تو ہم وہ دریا جمہوریت کی شکل میں، جو کہ ایک اچھی اور بہتر اور اصل شکل جمہوریت کی ہونی چاہیے، جہاں پر ہم کہتے ہیں کہ ریاست ہوگی ماں کی جیسی، تو وہ ریاست ماں کی جیسی تبھی ہوگی جب جمہور اپنا حق رائے دہی صحیح استعمال کرے گی. اس امید اور یقین دعا کے ساتھ کہ نیکسٹ ٹائم جب بھی آپ ووٹ دیں گے ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.